यार इस दफा तो लफड़ा कुछ ज्यादा ही लग रहा। हाँ तुम ठीक कह रहे हो, बड़ी अजीब व गरीब आवाजें आ रही है। छोड़ो मुझे, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हाँ ऐसे कैसे छोड़ू, अभी तो हाथ आई हो। आज मैं तेरा भेजा निकालती हूँ, मैंने लाख दफा समझाया था मुझसे नहीं उलझना। रुको, तुम्हारे मर्द को आने दो, तुम्हारे खिलाफ भड़काऊंगी। मैं कहती हूँ छोड़ो। अम्मी ये क्या तमाशा बना रखा है, छोड़ आंटी को। चुप, ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते। जॉइंट फैमिली। वैसे भाईजान जॉब कैसे जा रहा है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, गुजारा हो रहा है। बस हुकूमत हमारे पेंशन्स के पीछे पड़ी है, बाकी ठीक चल रहा है। अल्लाह बेहतर करेगा। बस मैंने फैसला कर लिया है, मैं और अब इस घर में नहीं रह सकती। क्यों चंदा बेगम, क्या हो गया? फिर से कोई लफड़ा हुआ है? सारा दिन डर डर मोटर लगाती है। क्या बिजली का बिल इस चुड़ैल का बाप भरता है? हाँ? कौन चुड़ैल बेगम? और कौन? ये चुड़ैल जो साथ वाले कमरे में रहती है, तुम्हारे छोटे भाई की बीवी, जिससे तुम डरते हो। सारा दिन डर डर मोटर लगाती है। समझाओ अपनी बाई को कि अपनी खूनख्वार बिल्ली को कंट्रोल में रखो, वरना खून पी जाऊंगी। हाँ? आज बड़ा उबल रही थी, बालों से पकड़ रखा था मुझे बटिस्टा ने। समझाओ वरना। अम्मी, उसने मुझे थप्पड़ मारा। ये मुझे चाड़ा चाड़ा कहती है। गूंगे शैतान, क्यों मेरी बेटी को थप्पड़ मारा? हाँ? क्या कहा तुमने मेरे बच्चे को? गूंगा शैतान कहा? तुम चुड़ैल, तुम्हारी बेटी तो जीती जागती शीशक है। चुड़ैल तुम्हारी माँ होगी और शीशक का तुम। तुम्हारी माँ की? अनु बेटा किधर है तुम्हारी वो नूरगुल वाली कुलाड़ी? हाँ? जल्दी लेकर आओ, मैं इस चुड़ैल को जिंदा नहीं छोड़ूंगी। जुनैद, अपनी बीवी को समझाओ। मैं क्यों समझाओ कोटिला, तुम अपनी बीवी को समझाओ। लांजा तो सारा उसने शुरू किया है। हाँ? तुमने मुझे जवाब दिया, इतने बड़े हुए तुम। तुम्हारी पोटियां मैंने साफ की। भाईजान अपनी जुबान कंट्रोल में रखो। चल भाईजान के बच्चे। खामोश। जॉइंट फैमिली। यार सीरियसली यही कुछ होता है जॉइंट फैमिली में। शोर शराबा, तनसोताने, तू मैं, ग्रुप बंदी, सियासत वगैरह वगैरह। शायद ही कोई ऐसी जॉइंट फैमिली हो कि जिसकी औरतें खुश व खामोश और खुश मिजाज हो, बच्चे सिक्योर और मर्द जवा डिप्रेस ना हो। अब वो जमाना नहीं रहा कि औरतें खामोश और हयादार हुआ करती थी। मर्द और घर का हाकिम हुआ करता था और सब सब्र और शुक्र से काम लिया करते थे। आज के वक्त तो छोटी छोटी बात पर तू मैं शुरू हो जाती है और करते करते बात मर्दों तक चली जाती है। और फिर अगर स्पिंदा जैसे बड़े बुजुर्ग घर में मौजूद ना हो तो फिर। ब्रेकिंग न्यूज, मरहूम स्पिंदा के घर गरीलो तनाजे पर क्लाशंकोव की फायरिंग। बड़े छोटे मर्द औरत कुल मिला के 6 अफराद जावा हक। कल तो देख लिया होगा चुड़ैल की हरकत, कैसे उछल कूद रही थी जैसे ये घर इसकी बाप का हो और हम सब इसके नौकर हो। मैं तुम्हें गुस्सा नहीं दिलाना चाहती, लेकिन कहती है कि इस दफा अपने भाइयों को भी बुलाएगी। हाँ? मैंने भी कह दिया, मेरा अन्नू किसी नूरगुल से कम थोड़ी है। अरे भाई अम्मी, बस अब मुझे गुस्सा आ गया है। अब जल्दी लो मेरी नूरगुल वाली कुलाड़ी। हाँ? मुझे और प्रैक्टिस करनी है। अरे अन्नू, लगता है आज फिर से गुस्सा हो। क्या हुआ है, कुछ बताओगे भी? यार पता नहीं, इस जॉइंट फैमिली में सबसे ज्यादा तंग मैं आ गया हूँ। अम्मी के पास जाता हूँ तो आंटी के खिलाफ उकसा के टम्बम बना देती है। आंटी के नजदीक जाता हूँ तो उनकी फरियादें सुनकर जून इलिया भैया आ जाता है। इन सब गमों को बमुश्किल बोलकर किसी कोने में स्टडी करने बैठता हूँ तो किसी न किसी बच्चे के रोने की आवाज है। यार ट्रैफिक बहुत ज्यादा हो गया हमारे घर में, सुकून नहीं है। सुकून तो कब्र में। मजाक कर रहा हूँ। तुम लोग अलहदा क्यों नहीं हो जाते? हाँ? स्पिंदा नहीं मान रहा है, कहता है लोग क्या कहेंगे, माशरे में नाक कट जाएगी। अबे लोगों की माँ की। हक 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 हक। उठाओ
بیبی کیا کرنا ہے؟ ہاؤ کین آئی سرو یو؟ رشتہ کروانا ہے یا توڑوانا ہے؟ من پسند محبوب کو پانا ہے یا مروانا ہے؟ بتاؤ، ساس یا سسر کو دفنانا ہے؟ بابا جی پی ایچ ڈی کوئی شور والا پیکج بتا دیں. بتاؤ، تمہارے لیے مست کسٹم آفر لگائے گی، لیکن شکرانہ تھوڑا زیادہ ہوگا. وہ کیا ہے کہ آج کل مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے. شکرانے کی فکر نہ کرے، کوئی اچھا پیکج لگائے. روز کے لفڑوں سے تنگ آ گئی ہوں. بتاؤ پھر، لیٹ دی ریسیپی بیگنز. بابا جی پی ایچ ڈی، میرا شوہر بڑا ٹھنڈے مزاج کا آدمی ہے. جتنا میں اس کو غصہ دلاؤں وہ اتنا ہی صبر سے کام لیتا ہے. کل تھوڑا بہت غصہ ہوئے تھے، لیکن پھر سپندہ ٹپکے اور سارا کام خراب کر دیا. میں چاہتی ہوں کہ میرا شوہر بالکل پاگلاپے سے باہر ہو جائے، بندوق اٹھائے، کلاڑی اٹھائے، کچھ بھی کرے، لیکن مجھے علیحدہ کر لے. میں اب اور اس جوائنٹ فیملی میں نہیں رہ سکتی. او آئی سی، جوائنٹ فیملی، علیحدگی والا پیکج. ویسے اس پورے سین میں یہ اسپندہ کون ہے؟ یہ میرے سسر ہے. کام تو سارا اسی نے خراب کیا ہے. علیحدہ ہونے نہیں دے رہا، کہتا ہے معاشرے میں ناک کٹ جائے گی. اوہ، معاشرہ کی ماں کی. واٹ ایلس؟ بابا جی پی ایچ ڈی، ہمارے گھر میں سانس بھی لینا ہو تو سب کی اجازت سے لینا پڑتا ہے. گیس ہو یا بجلی سب استعمال کرتے ہیں، اور بل میرا شوہر بھرتا ہے. کھانا منگوانا ہو یا شاپنگ کرنی ہو سب میں بانٹنا پڑتا ہے، اور شور شرابہ تو پارلیمنٹ سے بھی زیادہ. بس بس کر پگلی، اور لاؤ گی کیا؟ یہ لو، یور پیکج ہیز بین ایکٹیویٹڈ. اس کو اسپندہ کو پلانا بھی ہے اور اس کے تکیے کے نیچے بھی رکھنا ہے. کام ہو جائے گا، جسٹ چل. تھینک یو بابا جی پی ایچ ڈی. یو آر آلویز ویلکم. ہاں، ساری ساختیں اسپندہ کو پلا دی ہے اور تعویذ بھی اس کے رضائی کے نیچے رکھ دیا ہے. اب تو اسپندہ کو ہمیں علیحدہ کرنا ہی پڑے گا. جب سیدھی انگلی سیگی نہ نکل رہا ہوں تو انگلی ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے. چندہ بیگم، کس سے بات ہو رہی ہے؟ کیا پس پس کر رہی ہو؟ تم سے مطلب؟ جا کے اپنے بھائی سے نہ مت لو. نہ خود کچھ کرتے ہو نہ ہمیں کرنے دیتے ہو. بدو بدی، میں کہتا ہوں جرگہ بلاؤ. لگتا ہے علیحدہ ہونے کا سمے آ چکا ہے. سبکتگین، جنید، سب کو بلاؤ. Let the scene begins. ہوش ہوش، رکو ذرا، صبر کرو. اب جرگا ہوگا، جرگے میں لفڑے ہوں گے، اسپندہ کی فائرنگ، چندہ بیگم کے نخرے، انو کی کلاڑی، بہت کچھ ہے بتانے کو اور دکھانے کو، لیکن ویڈیو کافی لمبی ہو جانی ہے. سو باقی کچھ پارٹ 2 میں. ہاں، لیکن اگر آپ اس ویڈیو کو پسند یعنی لائک کرتے ہو اور کمنٹ میں پارٹ 2 ٹائپ کرتے ہو تو پٹھان کا وعدہ. سو گائز، میرے خیال میں جوائنٹ فیملی کسی عذاب سے کم نہیں. جتنے ہی رشتہ دار ایک دوسرے سے علیحدہ ہوتے ہیں اتنا ہی ان کے درمیان محبت اور بھائی چارہ بڑھتا ہے. یار، ہم اپنے ہاسٹل کے روم میٹ سے دن میں 100 دفعہ لڑے تھے تو گھر اور پیرا رہتے. شاید ہی جوائنٹ فیملی کے کچھ فائدے بھی ہو جو ڈسکس کیے جا سکے. باقی اس ویڈیو میں دنگے فسادی سے ہی، اگلی پارٹ میں تھوڑا اور ڈیٹیل کے ساتھ اس پہ لائٹ پینٹ کی جائے گی. ویسے آپ کو کون سا سین، کیریکٹر یا ڈائلاگ پسند آیا؟ کامنٹ سیکشن. ملتا ہوں آپ سے اگلی شو میں. ٹل دین، پٹھان از گون.